नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। खबरनामे में आपका खैर मकदम है। सबसे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। वरंगल, खम्मम और अच्चमपेट के बलदी इंतखाबात में भी टीआरएस की शानदार कामयाबी। वरंगल की 58 रुकनी बल्दिया में टीआरएस को 44 नशिस्तें, खम्मम की 50 रुकनी बल्दिया में 34 नशिस्तें और अच्चमपेट में तमाम वार्ड्स पर टीआरएस कामयाब। तेलंगाना असेंबली में बजट इजलास से पहले तेलुगुदेशम को एक और धक्का। टीआरएस अरकान असेंबली करार देने की दरखास्त के साथ 2 अरकान असेंबली का स्पीकर को मकतूब। तेलंगाना असेंबली के बजट इजलास का जुमेरात को आगाज। डबल बेडरूम मकानात, ऑपरेशन भागीरथ और मुनहरिफ अरकान असेंबली के खिलाफ कार्रवाई के मौज़ूआत उठाने अपोजिशन की तैयारी। जुमेरात बाजार के मुस्लिम कब्रस्तान से गैर कानूनी तामीरात को मुनहदम करवाने में वक्फ बोर्ड के ओहदेदार नाकाम। इन्हदामी कार्रवाई की इजाज़त लिए बगैर पहुंचने वाले ओहदेदारों पर बीजेपी रुकने बलदिया हावी। और हेलमेट और लाइसेंस के बगैर गाड़ी चलाने वालों के खिलाफ मुहिम में शिद्दत पैदा करने साउथ जोन ट्रैफिक पुलिस का ऐलान। खिलाफ वर्जी करने वालों को जुर्मानों के साथ साथ जेल भेजे जाने की मंसूबाबंदी। सुर्खियां आपने देखी, अब बढ़ते हैं खबरों की तफसील की जानिब। वरंगल, खम्मम और अचम्पेट के बलदी इंतखाबात में टीआरएस ने शानदार कामयाबी हासिल की है। वरंगल की 58 रुकनी बलदिया में टीआरएस ने 44, कांग्रेस ने 4, बीजेपी ने 1 और आज़ाद उम्मीदवारों ने 9 वार्ड्स पर कामयाबी हासिल की। खम्मम की 50 रुकनी बलदिया में टीआरएस को 34 वार्ड्स पर कामयाबी हासिल हुई है। कांग्रेस ने 10, वाईएसआरसीपी ने 2 और बाएबाजू की जमातों ने 4 वार्ड्स पर कामयाबी हासिल की। अचम्पेट की तमाम 20 वार्ड्स पर टीआरएस उम्मीदवार कामयाब हो गए हैं। वरंगल और खम्मम में तेलुगुदेशम का एक भी उम्मीदवार मुंतखब नहीं हो पाया। पार्टी की कामयाबी पर तेलंगाना भवन के अलावा वरंगल, खम्मम और अचम्पेट में टीआरएस कारकुनों की तरफ से आतिशबाजी की गई और मिठाइयां भी तकसीम की गई। वरंगल, खम्मम, अचम्पेट में टीआरएस की शानदार कामयाबी पर नायब वज़ीर आला कड़ियम श्रीहरी, एमएलसी राजेश्वर रेड्डी, एमएलए जी सुधारानी के अलावा दीगर वज़रा ने वज़ीर आला को मुबारकबाद पेश की। इस मौके पर वज़ीर आला ने अवाम से तहदिल से इज़हार तशक्कुर करते हुए कहा कि टीआरएस हुकूमत के तरक्की और बहबूदी प्रोग्रामों पर अवाम ने भरोसा करते हुए कामयाब बनाया है। उन्होंने कहा कि जो भी वादे किए गए हैं उसे पूरा किया जाएगा। इस कामयाबी में ताउन करने वाले वज़रा और कायदीन से भी वज़ीर आला ने इज़हार तशक्कुर किया। तेलंगाना असेंबली बजट इजलास से कबल तेलुगुदेशम को जबरदस्त धक्का लगा है। तेलुगुदेशम के 2 अरकान असेंबली एम गोपीनाथ और आर गांधी ने स्पीकर को मकतूब रवाना करते हुए उन्हें टीआरएस रुकन असेंबली करार देने की दरख्वास्त की है। वाज़ेह है कि तेलुगुदेशम छोड़ चुके 10 अरकान असेंबली ने पहले ही उन्हें टीआरएस में जम करने की दरख्वास्त की है। अब असेंबली में तेलुगुदेशम के सिर्फ 3 अरकान असेंबली ही रह जाएंगे। तेलंगाना असेंबली का बजट इजलास का जुमेरात को आगाज होगा। इजलास के पहले दिन सुबह 11 बजे रियासती गवर्नर ESL नरसिम्हन मुश्तरका ऐवानों से खिताब करेंगे। इसके बाद BSE का इजलास मुनाकिद होगा। इसमें असेंबली के एजेंडे और असेंबली इजलास की मुद्दत पर फैसला लिया जाएगा। बजट इजलास के दौरान वजीर आला आपाशी प्रोजेक्ट्स पर पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन भी देंगे। हाल ही में बलदी एक्ट में तरमीम से मुताल्लिक जो एड्रेस जारी किया गया है उसे कानूनी शक्ल देने बिल भी पेश किया जाएगा। 14 मार्च को बजट पेश किया जाएगा।
हुकूमत ने पहले ही कवायद कमेटी के जरिए अपोजिशन के एहतजाज पर मुख्तलिफ तहदीदात आयद कर दी हैं। बजट इजलास के सिलसिले में रियासती असम्बली के स्पीकर मधुसूदन शारी ने हुकूमत के आला अहदेदारों के साथ जायजा इजलास मुनक्किद किया। इजलास में रियासती चीफ सेक्रेटरी के अलावा दीगर अहदेदार भी मौजूद थे। स्पीकर ने असम्बली इजलास में वक्फा सवालात के सिलसिले में भी तबादले ख्याल किया। ऑनलाइन जवाबात देने पर भी गौर किया गया है। बीजेपी के फ्लोर लीडर डॉक्टर के लक्ष्मण ने कहा है कि उनकी पार्टी बजट इजलास के दौरान अवामी मसाइल पर हुकूमत को घेरेगी। असम्बली हाते में बीजेपी इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए लक्ष्मण ने कहा कि हुकूमत ने अवाम से जो वादे किए हैं उन तमाम के लिए बजट मख्तस करना होगा। खास तौर पर डबल बेडरूम मकानात, पीने के पानी, फीस बाज अदायगी और आबपाशी प्रोजेक्ट्स पर तवज्जो देनी चाहिए। इन मसाइल पर भी हुकूमत को मुबाहिस के लिए आगे आना होगा। उन्होंने कहा कि हुकूमत को अपोजिशन को दबाने के बजाय मुबाहिस के लिए ताउन करना चाहिए। लक्ष्मण ने असम्बली इजलास को 30 दिन तक चलाने का भी मुतालबा किया। दूसरी तरफ बजट इजलास में कांग्रेस पार्टी की हिकमत अमली को खतियत देने के लिए CLP इजलास तलब किया गया। अपोजिशन कायद जाना रेड्डी की क़यादत में मुनक्किदा इजलास में कांग्रेस के आनजहानी अरकान असम्बली किष्टा रेड्डी और राम रेड्डी वेंकट रेड्डी की मौत पर 2 मिनट की खामोशी मनाते हुए उन्हें खराज पेश किया गया। इसके अलावा हाल ही में मजालिस से मुकामी कोटे के तहत कामयाब होने वाले 2 अरकान कौंसिल को भी तहनीत पेश की गई। ज़राए के मुताबिक इजलास में अवामी मसाइल बिलखुसूस डबल बेडरूम मकानात, आबपाशी प्रोजेक्ट्स जैसे मसाइल पर अपोजिशन को एक प्लेटफॉर्म पर लाते हुए हुकूमत के खिलाफ एहतजाज का फैसला भी किया गया। इसके अलावा कानून इन्हिराफ के तहत पार्टी छोड़ने वालों के खिलाफ कार्रवाई करने के मुतालबे का भी फैसला किया गया। मिशन भगीरथ और आबपाशी प्रोजेक्ट्स की रीडिज़ाइन के तहत की जाने वाली बेकायदियों को भी ऐवान में उठाने का फैसला किया गया। आंध्र प्रदेश असम्बली में चारशंबे को नए दारुल-हुकूमत के लिए अराजी मामलों पर वज़ीर आला चंद्रबाबू नायडू और अपोजिशन के लीडर जगन मोहन रेड्डी के दरमियान नोक-झोंक देखी गई। YSRCP की तरफ से अराजी मामलों की CBI तहकीकात के मुतालबे को वज़ीर आला की तरफ से मुस्तरद किए जाने पर अपोजिशन YSRCP के अरकान की तरफ से ज़बरदस्त एहतजाज किया गया। स्पीकर शिवा प्रसाद ने जगन मोहन रेड्डी को छोड़कर तमाम अरकान को दिन भर के लिए मुअत्तल कर दिया। इससे पहले जगन मोहन रेड्डी ने इल्ज़ाम लगाया कि नए दारुल-हुकूमत के नाम पर हो रही अराजी मामलों के अहम मुल्ज़िम चंद्रबाबू नायडू हैं। जगन के इस रिमार्क पर हुक्मरान तेलुगुदेशम के अरकान की तरफ से एहतजाज किया गया। चंद्रबाबू नायडू ने अपोजिशन पर इल्ज़ाम लगाया कि वो नए दारुल-हुकूमत की तामीर को रोकने की कोशिश कर रही है, लेकिन चाहे जितनी भी साजिशें की जाए, नए दारुल-हुकूमत की तामीर को यकीनी बनाया जाएगा। निजामाबाद के रुकने पार्लियामेंट कविता ने वरंगल, खम्मम और अचम्पेट के बलदी इंतखाबात के नतायज को KCR हुकूमत पर अवाम के भरपूर एतमाद से ताबीर किया है। मीडिया से बात करते हुए कविता ने कहा कि 2019 के आम इंतखाबात में भी ऐसे ही नतायज दोहराए जाएंगे। कविता ने वरंगल, खम्मम और अचम्पेट के राय दहिंदों से TRS को शानदार कामयाबी दिलाने पर इजहार तशक्कुर किया। आज़मीन हज की कुरानदाजी 20 मार्च को मुनक्किद होने का इम्कान है। स्पेशल ऑफिसर S.A. शकूर ने बताया कि दोनों रियासतों तेलंगाना और आंध्र प्रदेश से जुमला 17,321 दरखास्तें मौसूल हुई हैं। आंध्र प्रदेश से सिर्फ 3,250 दरखास्तें आई हैं, जबकि तेलंगाना में सिर्फ हैदराबाद से ही 2,000 से ज़्यादा दरखास्तें मौसूल हुई हैं। उन्होंने बताया कि रियासतों के कोटे का ऐलान कुरानदाजी से पहले किया जाएगा। उन्होंने आज़मीन से अपील की है कि जिन्होंने अब तक अपने कवर नंबर्स दाखिल नहीं किए हैं
فوری حج کمیٹی سے رجوع ہو کر اپنے کور نمبر داخل کریں ورنہ قرآن میں ان کا نام شامل ہونے سے رک سکتا ہے۔ اسپیشل آفیسر نے بتایا کہ سال 300 کے بجائے 200 عازمین کے لیے ایک خادم الحجاج کو مقرر کیا جا رہا ہے۔ 2016 حج کیمپ کی تیاریاں بڑی تیزی کے ساتھ جاری ہیں۔ فارم داخل کرنے کی تاریخ ختم ہو چکی، آن لائن بھی ہمارا مکمل ہو چکا ہے۔ انشاءاللہ تعالی متوقع خورا کی تاریخ 20 مارچ کو خورا ہو سکتا ہے، اور انشاءاللہ ایک ہی دن میں ریاست تلنگانہ اور ریاست آندھرا پردیش کا خورا کو مکمل کر لیا جائے گا۔ میں تمام درخواست گزاروں سے خواہش کرتا ہوں کہ جو لوگ درخواست داخل کرنے کے بعد اپنا رسید حاصل نہیں کیے کور نمبر کی، وہ جلد از جلد اپنی رسید حاصل کر لیں تاکہ ان کا کور نمبر اس پر موجود ہے، اس کے حساب سے وہ خورا میں اپنا نام جلد سے جلد آئیڈینٹیفائی کر سکیں گے۔ ٹریفک پولیس نے سوزون کے علاقے میں بنا ہیلمٹ اور بنا لائسنس بائکس اور گاڑیاں چلانے والوں کے خلاف مہم میں شدت پیدا کرنے کا اعلان کیا ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈی سی پی ٹریفک اے وی رنگناتھ نے بتایا کہ ساؤتھ زون میں بنا ہیلمٹ اور بنا لائسنس ڈرائیونگ کی کافی اطلاعات ملی ہیں، اور اب پولیس سپریم کورٹ کی ہدایات کے مطابق قواعد کی خلاف ورزی کرنے والوں پر نہ صرف جرمانے عائد کرے گی بلکہ انہیں جیل بھی بھیجا جائے گا۔ ڈی سی پی ٹریفک نے بتایا کہ گاڑیوں کی خرید و فروخت کے بعد بھی رجسٹریشن کو نظر انداز کیا جاتا ہے، اس سلسلے میں بھی کارروائی کی جائے گی۔ اس موقع پر ساؤتھ زون ٹریفک پولیس کے اعلیٰ عہدیدار بھی موجود تھے۔ جمعرات بازار کے ایک مسلم قبرستان تکیہ دال منڈی میں غیر قانونی تعمیرات کو منظم کرنے میں وقف بورڈ کے عہدیدار ناکام ہو گئے ہیں۔ وقف بورڈ کے ایک عہدیدار نے اپنی شناخت ظاہر نہ کرنے کی خواہش ظاہر کرتے ہوئے بتایا کہ محکمہ بلدیہ نے اس کام کے لیے 9 مارچ کی تاریخ دی تھی، لیکن وہ انہدامی کارروائی نہ کر سکی۔ چہارشنبے کے دن وقف بورڈ کے عہدیدار بلدیہ اور پولیس کے ساتھ مذکورہ قبرستان پہنچے تو بی جے پی کے رکن بلدیہ شنکر یادو نے انہیں یہ کہتے ہوئے روک دیا کہ وہ انہدامی کارروائی کے لیے اجازت کے ساتھ آئیں۔ بعد میں ڈپٹی کمشنر بلدیہ سرکل 5 یادگیری نے بتایا کہ وہ کمشنر بلدیہ سے اجازت نامہ حاصل کر کے ہی انہدامی کارروائی کریں گے۔ اس سارے واقعے سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ کسی آنکھ مچولی سے کم نہیں ہے اور اس کا شکار مسلم قبرستان ہو رہا ہے۔ رکن اسمبلی چار مینار سید احمد پاشا قادری نے عطاپور کے سلیمان نگر ڈویژن میں مجلس کی نمائندگی پر انجام دیے جا رہے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر سید احمد پاشا قادری نے بتایا کہ کروڑوں روپے کے ترقیاتی کام جس میں ڈرینیج لائن، سی روڈ بھی شامل ہیں، تیزی کے ساتھ انجام دیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ مزید کاموں کی منظوری حاصل کرتے ہوئے انہیں بھی مکمل کیا جائے گا۔ اس موقع پر نمائندہ کارپوریٹر بھی موجود تھے۔ بعد میں مجلسی رکن اسمبلی نے چنتل بستی کا بھی دورہ کیا، جہاں پر مجلس کی نمائندگی پر 30 لاکھ روپے کے ترقیاتی کام انجام دیے جا رہے ہیں۔ رکن اسمبلی یاقوت پورہ ممتاز احمد خان نے امان نگر 1 کے علاقے املی بن قریشی لائن میں 10ویں جماعت کے طلباء میں امتحانی پیڈز اور ضروری سامان تقسیم کیا۔ مقامی مجلس کی طرف سے 10ویں جماعت کے طلباء میں سالانہ امتحانات کے پیش نظر ضروری اشیاء تقسیم کی گئیں۔ ٹینتھ کے ایگزام کے بچوں کو ایک پیڈ اور جو گائیڈ لائنس ہوتے ہیں ایگزامینیشن ہال میں جانے کے لیے جن جن چیزوں کو لے جانے کی ضرورت ہوتی ہے ان چیزوں کا ایک لیٹر بنا کر پیڈ پہ لگایا گیا۔ یہ بڑی اچھی بات ہے، چونکہ اس کی وجہ سے بچوں میں ایک اویئرنیس آتا اور انکریجمنٹ آتا ہے۔ میں میری جانب سے اور مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے ہمارے اعجاز قریشی صاحب اور ان کے جو ذمہ داران ہیں، ہمارے رین بازار انسپیکٹر بھی ایسے ان پروگرام میں حصہ لیتے ہیں۔ بڑی اچھی بات ہے، چونکہ
पुलिस के ताल्लुक़ से जो आवाम के अंदर जो ख्यालात हैं, इस तरीके से अगर पुलिस ऑफिसर्स आवाम के दरमियान में आकर मिलें तो उनको भी एक पुलिस से हमदर्दी और उनमें जो गलत फहमी है वो दूरी पैदा होती है। रुकन असम्बली नामपल्ली जाफर हुसैन मेराज ने जोनल कमिश्नर बलदिया गौरव उप्पल से मुलाकात करके उनसे ज़ेर इल्तवा कामों की यकसुई का मुतालबा किया। उन्होंने आरओ प्लांट नस्ब करने, सड़कों के मसाइल के अलावा दीगर मसाइल की यकसुई के लिए भी तवज्जो दिलाई। अलावाजी उन्होंने एक ही गुत्तेदार को ज़्यादा प्रोजेक्ट्स अलाट करने की वजह से पैदा होने वाली सूरत हाल से भी वाकिफ करवाया, जिसकी वजह से प्रोजेक्ट्स मुकम्मल होने में ताख़ीर हो रही है। इस मौके पर हल्का नामपल्ली के कॉरपोरेटर्स भी मौजूद थे। रुकन असम्बली मलकपेट अहमद बलाला ने अपने हल्के के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा करते हुए अवामी मसाइल का जायजा लिया। उन्होंने सरवर जंग मार्केट जो फिलहाल बंद है उसके ताल्लुक से तफसीली रिपोर्ट पेश करने की हिदायत दी। अलावाजी उन्होंने बहादुर खां फिजिकल क्लब का मुआयना किया। उन्होंने अनवरुद्दीन खां कम्युनिटी हॉल में नौजवानों के लिए जिम कायम करने की हिदायत दी। इस मौके पर सरकारी महकमे जात के अहदेदार, आजमपुरा डिवीजन के नुमाइंदा कॉरपोरेटर भी मौजूद थे। मुकामी अवाम की तरफ से अहमद बलाला का वालेहाना इस्तकबाल किया गया। रुकन असम्बली अहमद बलाला ने सलीम नगर कम्युनिटी हॉल में मुनक्किदा दूबदू प्रोग्राम में हिस्सा लेते हुए अवामी मसाइल का जायजा लिया। यहाँ पर मकीनों ने रुकन असम्बली को अपने मसाइल से वाकिफ करवाया। उन्होंने मुताल्लिक़ा अहदेदारों को इसकी यकसुई की हिदायत दी। इस मौके पर सरकारी महकमे जात के अहदेदारों के अलावा मुसरामाक डिवीजन की कॉरपोरेटर भी मौजूद थी। खानगी स्कूल्स में बढ़ती हुई फीस के खिलाफ हैदराबाद स्कूल्स पेरेंट्स एसोसिएशन के वफ्द ने दारुस्सलाम पहुंचकर कायद मजलिस मुखन्ना पार्टी अकबरुद्दीन ओवैसी को एक याददाश्त पेश की और उनसे मुतालबा किया कि वो ये मसला ऐवान असम्बली में उठाएं। वफ्द ने बताया कि हुकूमत ने इस ताल्लुक से GOB जारी किया है, लेकिन उस पर कोई अमलावरी नहीं हो रही है। कायद मजलिस ने एसोसिएशन को तयक़ुन दिया कि वो इस मसले को हुक्काम से रुजू करेंगे। हैदराबाद में खानगी कंपनियों में मुलाजमतों के हसूल के लिए मल्लेपल्ली ITI में 10 मार्च को जॉब मेला मुनक्किद होगा। मुख्तलिफ खानगी कंपनियों में बेरोजगार अफराद को रोजगार की फराहमी के सिलसिले में ये मेला मुनक्किद किया जा रहा है। SSC, इंटर और ग्रेजुएशन के तलबा जिनकी उम्र 18 ta 40 साल है वो इससे इस्तेफादा कर सकते हैं। बताया गया कि अंदाजन 10,000 रुपये तनख्वाह दी जाएगी। गवर्नमेंट डिग्री कॉलेज फॉर वीमेन हुसैन आलम का 31वां सालाना जलसा कॉलेज के अहाते में मुनक्किद हुआ। मोतमद उमूमी मजलिस व रुकन असम्बली चार मीनार सैयद अहमद पाशा कादरी और कमिश्नर कॉलेज एजुकेशन वानी प्रसाद ने मेहमान खुसूसी की हैसियत से शिरकत की। इस मौके पर बेहतरीन तालीमी मुजाहरा करने वाली तालिबात में इनामात भी तकसीम किए गए। रुकन असम्बली चार मीनार सैयद अहमद पाशा कादरी ने मगलपुरा स्विमिंग पूल का इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर बलदिया के जोनल कमिश्नर, मगलपुरा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के डायरेक्टर, मुकामी रुकन बलदिया और साबिक अरकान बलदिया भी मौजूद थे। अमीरपेट ज्वेलर्स एसोसिएशन की जानिब से भूख हड़ताल का एहतमाम किया गया, जहां तंजीम के 10 एहतजाजी ज्वेलर्स ने भूख हड़ताल में हिस्सा लिया। एहतजाजी ज्वेलर्स ने उनके मुतालबे पर अमलावरी तक भूख हड़ताल जारी रखने का इरादा जाहिर किया है। चंद्रानगोटा पुलिस स्टेशन के हुदूद में वाक़े बारकस में चारशंबे की सुबह सौजोन पुलिस की तरफ से कई घंटों तक तलाशी मुहिम अंजाम दी गई।
تقریباً 300 سے زائد پولیس ملازمین نے ڈی سی پی ساؤتھ زون وی ستیہ نارائنا کی قیادت میں انجام دی گئی تلاشی مہم میں حصہ لیا۔ بعد میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے ڈی سی پی نے بتایا کہ اس تلاشی مہم کے دوران 95 ٹو ویلرز، 4 آٹوز اور 4 گاڑیوں کو ضبط کیا گیا ہے۔ انہوں نے بتایا کہ 60 مشتبہ افراد بشمول 25 راؤڈی شیٹرز کو بھی تحویل میں لیا گیا۔ انہوں نے بتایا کہ 3 راؤڈی شیٹرز گزشتہ کئی دنوں سے پولیس اسٹیشن میں حاضری نہیں دے رہے تھے۔ تحویل میں لیے گئے افراد میں بعض سارق بھی بتائے گئے ہیں۔ ڈی سی پی ساؤتھ زون نے سٹے کا کاروبار کرنے والوں کو انتباہ دیتے ہوئے کہا کہ ان کے خلاف پی ڈی ایکٹ کے تحت کارروائی کی جائے گی۔ اس موقع پر ایڈیشنل ڈی سی پی بابو راؤ بھی موجود تھے۔ سٹا چیٹنگ ہے تو چیٹنگ میں چیٹنگ کر رہے ہیں وہ لوگ، کیونکہ وہ نمبر ممبئی سے کلکتہ سے نیا آئے گا۔ جو آدمی کوئی نمبر میں نہیں رکھا ہے وہ نمبر یہ لوگ جان بوجھ کر نکال کے تھوڑا فون میں ایسا ریسیو ہو کے وہ سامانیہ غریب لوگ، آٹو ڈرائیورز، میشنس، ہوٹل ورکرز، جو غریبی لوگ ہیں، لیبر کام کرتے ہیں، ان لوگوں کو چیٹنگ کر رہا ہے۔ جو سٹا لوگ کام کر رہے ہیں ان لوگوں کے پی ڈی ایکٹ اوپر پی ڈی ایکٹ لگائیں گے۔ دوسری طرف ملک پیٹ پولیس نے ایک مکان میں سرقے کی کوشش کرنے والے 7 افراد بشمول خاتون کو گرفتار کیا ہے۔ ڈی سی پی اس زون نے میڈیا سے بات کرتے بتایا کہ سلیم نگر کالونی کی ساکن رتن دیوی نے شکایت درج کرائی تھی کہ 29 فروری کو ایک خاتون نے ان کے مکان کا دروازہ کھٹکھٹا کر کسی رشتہ دار کی شادی کے لیے انکوائری کی بات کہی۔ جب انہوں نے دروازہ کھولا تو دیگر 3 مرد اندر داخل ہو گئے اور ان کے منہ پر ٹیپ باندھنے کی کوشش کی۔ اس دوران باتھ روم میں نہا رہا ان کا بیٹا باہر نکل آیا اور دونوں کے شور مچانے پر تمام سارق فرار ہو گئے۔ پولیس کے مطابق اس واردات کا اہم ملزم متاثرہ خاتون کا ہی دور کا رشتہ دار تھا۔ پولیس نے پریم توشنیوال، سوریا اگروال، ریکھا اگروال، محمد ظفر، فیروز خان، ہرشی شرما اور محمد عتیق کو گرفتار کیا ہے۔ ایک اور ملزم محمد آصف مفرور بتایا گیا ہے۔ ایس آر نگر پولیس نے 31 جنوری کو نرساپور کے جنگلاتی علاقے میں ہوئے قتل کے معاملے کو حل کرتے ہوئے ملزم کو گرفتار کر لیا۔ تفصیلات کے مطابق میاں پور کے ساکن مانک ریڈی نے رقمی لین دین کے معاملے میں اپنے ہی رشتہ دار ایرا گڈے کے ساکن سنتوش ریڈی کا وزنی پتھر سے حملہ کرتے ہوئے قتل کر دیا تھا۔ اس واردات کی انجام دہی کے لیے مانک ریڈی نے مہاراشٹرا کے ساکنان سیلیش اور پدم کی بھی مدد حاصل کی تھی۔ پولیس نے مقتول کے بھائی کی طرف سے شکایت موصول ہونے پر تحقیقات کرتے ہوئے چہارشنبے کو مانک ریڈی کو گرفتار کر لیا۔ سیلیش اور پدم مفرور بتائے گئے ہیں۔ پولیس نے ملزم کے قبضے سے 2 بائکس اور وزنی پتھر بھی ضبط کیے ہیں۔ حیدرآباد کے میر پیٹ علاقے کی پرشانت ہلز کالونی میں نقلی ساس تیار کرنے والی ٹولی کے 2 ارکان کو گرفتار کیا گیا ہے۔ پولیس نے بتایا کہ 540 لیٹر نقلی ساس کو ضبط کر لیا گیا۔ گرفتار شدگان سے پوچھ تاچھ کی جا رہی ہے۔ آخر میں سرخیوں پر ایک بار پھر نظر ڈالتے ہیں۔ ورنگل، کھمم اور اچمپیٹ کے بلدی انتخابات میں بھی ٹی آر ایس کی شاندار کامیابی۔ ورنگل کی 58 رکنی بلدیہ میں ٹی آر ایس کو 44 نشستیں، کھمم کی 50 رکنی بلدیہ میں 34 نشستیں اور اچمپیٹ میں تمام وارڈز پر ٹی آر ایس کامیاب۔ تلنگانہ اسمبلی میں بجٹ اجلاس سے پہلے تلگودیشم کو ایک اور دھکا۔ ٹی آر ایس ارکان اسمبلی قرار دینے کی درخواست کے ساتھ 2 ارکان اسمبلی کا اسپیکر کو مکتوب۔ تلنگانہ اسمبلی کے بجٹ اجلاس کا جمعرات کو آغاز۔ ڈبل بیڈ روم مکانات، آپریشن بھاگیرت اور منحرف ارکان اسمبلی کے خلاف کارروائی کے موضوعات اٹھانے اپوزیشن کی تیاری۔ جمعرات بازار کے مسلم قبرستان سے غیر قانونی تعمیرات کو منہدم کروانے میں وقف بورڈ کے عہدیدار ناکام۔ انہدامی کارروائی کی اجازت لیے بغیر پہنچنے والے عہدیداروں پر بی جے پی رکن بلدیہ حاوی۔ اور ہیلمٹ اور لائسنس کے بغیر گاڑی چلانے والوں کے خلاف مہم میں شدت پیدا کرنے
साउथ जोन ट्रैफिक पुलिस का ऐलान। खिलाफ वर्जी करने वालों को जुर्मानों के साथ साथ जेल भेजे जाने की मंसूबाबंदी। इसी के साथ ही खबरनामा अख्ताम को पहुंचा। अल्लाह हाफिज।